सब्जी की दुकान पे खड़ा था, वहां पे एक लड़की आती है तकरीबन 16-17 साल की। आके कहती है, भाई क्या हाल है, मैं मजबूर हूँ, मुझको काम चाहिए, कोई घर में काम है तो मुझे बताएं, कोई सफाई का, कोई सिलाई का, तो कोई डस्टिंग का। लड़का कहता है, शायद ये ना मांगने का नया कोई तरीका है, नया ट्रेंड है, इस तरह मांगते हैं। अपनी जेब से 10 रुपए निकाल के उसके हाथ में रख दिए। लड़की कहती है, भाई मुझको भीख नहीं चाहिए, मुझको काम चाहिए, और काम दे सकते हैं तो ठीक। लड़की की आवाज़ में ना खुददारी थी। लड़का बड़ा मुतासर हुआ उससे। वो लड़की जाके दोबारा एक साइड पे खड़ी हो गई। वो लड़का ना सब्जी वाले से, जो सब्जी का दुकानदार था, ठेले वाला, उससे पूछता कि लड़की कौन थी, ये क्या स्टोरी लड़की की, तुम जानते हो इसको? वो दुकानदार कहता है, बड़ी खुददार लड़की है, इसके बाप का कुछ दिन पहले इंतकाल हो गया, तकरीबन 4 माह हो गए हैं, तो हालात ख़राब हैं, इसी एरिया में कहीं रहती हैं। वो ना लड़का सोचता हुआ चला गया घर पे। घर पे जाके अम्मी से कहता है, अम्मी वहाँ पे ना मुझे लड़की मिली थी, और ऐसे ऐसे ना वो अभी जवान लड़की थी, और मुझसे कहती है कि भाई घर में एक काम है तो मुझे बताया, मैं घर में काम करना चाहती हूँ। तो मैंने उसको 10 रुपए दिए। लड़की ने 10 रुपए नहीं लिए, कहती है मैं भीख नहीं लेती, मुझे काम चाहिए। उस माँ को सलाम है, सलूट है उस माँ को। कहती है, जल्दी जाओ, उस लड़की को घर ले आओ, ये ना हो किसी और के हत्थे चढ़ जाए, और अपनी बहन को साथ ले जाना। उसी मोहल्ले में उसकी बहन की शादी हुई थी। उसने फ़ोन किया, आप ही घर पे हैं? कहते हाँ। जल्दी नीचे आए, मैं बाइक लेके आ रहा हूँ, आपको एक जगह लेके जाना है। वो नीचे आई है, दुपट्टा शुपट्टा लेके, उससे बाइक पे रास्ते में सारी बात बता दी। और वहाँ पहुँचे हैं सब्जी की दुकान पे। वहाँ पहुँचे हैं तो लड़की आगे मौजूद नहीं है। अब इनको डर था कि लड़की कहीं और तो नहीं चली गई। माशा बड़ा ख़राब है, खुदा न खास्ता कुछ गलत हो सकता है। सब्जी वाले से पूछा है कि भाई साहब वो लड़की किधर गई है? वो कहता है, लड़की तो पता नहीं कहाँ गई है। कहता है, घर किधर है? कहता है, घर यहीं पे कहीं है, आगे जाके गलियों में, मुझे पता नहीं है पक्का। वो कहता है, भाई साहब ये मेरा मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर अपने पास रखें, आप पैसे भी रखें, लड़की कल आए तो मुझे फ़ोन करना, उसके लिए काम ढूंढा है। वो आदमी कहता है, भाई साहब पैसे अपने पास रखें, कोई नेकी का काम हमें भी करने दें। वो कह के वो आदमी नंबर दे के चला गया। वो बहन भाई चले गए। अगले दिन दुकानदार ने, सब्जी वाले ने फ़ोन किया, भाई साहब वो लड़की आई है, जल्दी आ जाए। इसने फ़ोन किया, आप ही जल्दी आए, चलेंगे। आप ही को साथ लिया, अपनी बहन, बड़ी बहन को। वहाँ पहुँच गए हैं। वहाँ पहुँच के जब देखा लड़की खड़ी है, तो बड़ी जो बहन थी उसने उसको इशारे से अपने पास बुलाया। वो पास आई लड़की, तो बहन उसके पास गई, उससे बातचीत की है। उसके बाद ना बहन इशारा करती है भाई को कि रक्षे का बंदोबस्त करो। रक्षा बुलाया, लड़की साथ बैठी है, बहन साथ बैठी है, रक्षा चल पड़ा लड़की घर की तरफ। लड़की का घर था गलियों में, वहाँ रक्षा नहीं जा सकता था। दोनों उतरी हैं लड़कियाँ वहाँ पे, उसकी बहन और लड़की। और भाई से कहा है, बाइक पे पीछे पीछे आ जाओ। बाइक पे इसलिए नहीं बैठे कि 3 लोग बाइक पे बैठते मुश्किल होती है, तो वो भाई पीछे पीछे जा रहा है, और वो लड़की और बहन आगे जा रहे हैं। आगे घर आया, खस्ता सा घर था, खंडर सा था, टीन की छत थी। वहाँ पे दाखिल हो गई बहन भी और लड़की भी। भाई को इशारा किया, यहीं पे रुके रहो, अंदर नहीं आना आपने। बहन अंदर गई है, वहाँ देखती है कि घर का खस्ता हाल, बुरा हाल, ना कोई बर्तन, ना कोई चूल्हा, कुछ भी नहीं है घर में। और बिस्तर पे, एक बिस्तर मरग पे एक औरत लेटी हुई है, जो लड़की की माँ थी। उसके बहन भाई हैं छोटे, जो वो ऐसे थे जैसे फाके से आज ना तो कल मर जाएंगे। बहन ने आगे जाके सलाम किया औरत को, जो उसकी माँ थी। उसकी माँ की आवाज़ हल्की सी निकली है, और 4-5 आंसू निकले हैं। ये समझ गए बेचारी के कराहत से आवाज़ भी नहीं निकल रही, ना दवाई ले सकते हैं उसके लिए। फौरन बहन ने भाई को इशारा किया अंदर आने को। अंदर आया तो कहता, जल्दी जाओ, होटल से, जो नज़दीक होटल है वहाँ से बना बनाया खाना लेके आओ, 2 दिन का खाना लेके आओ कम से कम। वो भाई गया बाजार से, खाना, राशन, चीज़ें वगैरह लेके आ गया। बच्चों को खाना दिया, खाना खाया, उस औरत ने खाना खाया। अब लड़की से पूछे क्या मसला है। लड़की कहती है, अब्बू का इंतकाल हो गया, 4 माह हो गया। पहले भी गुर्बत थी, लेकिन है पहले पर्दा था हमारा, लोगों को पता था, अपने घर से खाते थे। अब्बू के फोत होने के बाद हमारा तो पूरा मोहल्ला ही गरीब है। लोगों ने 4 दिन मदद की, अब लोगों ने मदद करनी छोड़ दी है। माँ को गुर्दों का मसला है, माँ बीमार रहती है, डॉक्टर ने दवाइयों को बोला है। हमारे पास तो अपने खाने के पैसे नहीं है, माँ की दवाई के पैसे कहाँ से लाएं। बहन भाई भी ऐसे ही हैं, हम लोग भी बस। तो पहले बड़ी शर्म आती थी किसी को पूछने के लिए काम के लिए, लोग गलत गलत बात करते थे।
تو میں سبزی کی دکان والے سب جانتے ہیں، ان کے پاس جا کھڑی ہو جاتی ہوں، کام والا پوچھے تو چلی جاتی ہوں، ابھی تک کوئی بندہ ملا ہی نہیں کام کے لیے۔ اب وہ بہن کہتی ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم پریشان مت ہو، سب میں بندوبست ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہاری دعا قبول کر لی ہے۔ اور نہ کچھ پیسے نکال کے اس کو لڑکی کو پکڑائے ہیں۔ لڑکی نے پھر وہی بات کی، میں بھیک نہیں لوں گی، میں صدقہ خیرات نہیں لوں گی۔ وہ کہتی نہ یہ بھیک ہے نہ صدقہ خیرات ہے، یہ تو تمہاری ایڈوانس تنخواہ ہے، تمہارا میرے اور میری ماں کے گھر میں کام کا بندوبست ہو چکا ہے، اور بھی پورے محلے میں میں سب کو بولوں گی تم کو کام مل جائے گا، تم پریشان مت ہونا بس۔ لڑکی بڑی خوش ہوتی ہے، اللہ کا شکر ادا کرتی ہے، کھانا وانا کھاتے ہیں، وہ اس کو ڈریس دے کے اپنا آ جاتی ہے۔ بہن بھائی گھر آتے ہیں، ماں کو بتاتے ہیں کہ ایسے ایسے ان کے تو گھر کی حالت ایسی ہے، نہ کوئی برتن ہے، ہر چیز بیچ بوچ چکے ہیں وہ۔ ماں نا وہ سلام ہے اس ماں کو، اپنے بیٹے کو کہتی ہے بیٹا کل وہ جو فیملی بھوکی رہی ہے نا اس کے قصوروار تم ہو، تمہیں خود بھی سمجھنا چاہیے تھا کہ اپنے ارد گرد جب چلتے ہو دیکھا کرو، کوئی کچھ بھی بولے تمہیں وہ لگے وہ غریب ہے تو جتنی مدد کر سکتے ہو کرو، تمہارے پاس پیسے نہیں ہے مجھ سے لے جاؤ، میرے پاس نہیں ہے اپنی بہن سے لے جاؤ، کبھی بھی کسی مرد کی مدد کرنے میں نا آر نہیں کرنی۔ لڑکا کہتا ہے ٹھیک ہے ماں جی، اور لڑکی بتاتی ہے نام گھر میں برتن ہے، ماں بیمار ہے، وہ جو مالک کے مکان ہے اس گھر میں رہتے ہیں، وہ کرائے کا گھر ہے، مالک کے مکان بھی دھمکی دے گیا پچھلے 6 مہینے کرایہ تو دیا نہیں ہے، اب نہیں دیا تو میں کہا مکان خالی کرا لوں گا، اور مکان کیا ہے وہ ٹین کا ڈبہ اوپر ہے بس۔ ماں کہتی ہے پریشان مت ہو جاؤ۔ ماں نے بہن نے باقی رشتہ داروں نے سب کو فون کیا، سب سے بندوبست کیا پیسوں کا، اس کی ماں کا علاج کے لیے، گھر کے لیے، اور آگے لڑکی کو کام کے لیے۔ انہوں نے جتنے بھی جاننے والے تھے ان کے ایریے میں، ہمسائے میں، سب کو کال کر دی۔ لڑکی جب اگلے دن آئی ہے ان کے گھر میں، لڑکی کو بھیجا جاؤ اس گھر میں جاؤ، اس گھر میں جاؤ، اس گھر میں جاؤ۔ لڑکی سب گھر میں آ گئی ہے، سب کو تسلی ہو گئی، سب نے ایک مہینہ ٹک لیا کہ اتنے پیسے دیں گے۔ لڑکی کو منظور ہے جی منظور ہے۔ لڑکی سارے گھر میں کام کرا کرو کے واپس اس گھر میں آئی ہے۔ وہ بہن اور بھائی پھر لڑکی کے ساتھ گیا رکشے پہ، اسے گھر جا کے اسی ایریا میں ایک اور گھر چھوٹا سا تھا، ان پیسوں سے وہ گھر خرید کے اس کو دیا ہے، ماں کے علاج کا بندوبست کیا ہے، بہن بھائیوں کا اسکول کا بندوبست کیا ہے۔ لڑکی نے مہینہ ایک کام کیا ہے، اس کے بعد شام کو اس کے گھر آتی تھی، اسی گھر میں آتی تھی، وہ لوگ گھر چھوڑ آتے تھے اس کو۔ اس کے لیے کہا کہ بس اب مہینہ کام کر لیا بہت ہو گیا، اب تمہاری پڑھائی کا بندوبست کرتے ہیں۔ اس کی بھی پڑھائی کا بندوبست کیا ہے۔ اپنے ارد گرد آپ کا فرض ہے، ہمارے ہمسائے وہ نہیں جو جن کے ساتھ ہماری دیوار سانجھی ہے، جو ہمارے ارد گرد ہیں۔ اب وہ شہر تھا، اس شہر میں وہ جھوپڑ پٹی میں لڑکی رہتی تھی، تو وہ ان کے ہمسائے ہیں۔ اللہ کی ذات پتہ نہیں کہاں کہاں سے مدد کرتی ہے۔ جب بھی کوئی ایسا بندہ دیکھو اس کی مدد کرنے میں نا پیچھے مت ہٹو، دھلکارو مت اس کو، اس کا معاملہ اس کے ساتھ ہے، کیونکہ بہت سے لوگ فراڈ کرتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ وہ سلام ہے اس ماں کو جس نے اپنی اولاد کی اتنی اچھی تربیت کی تھی، اور اس کا ہلکا احباب اتنا نیک تھا نا کہ لڑکی کے لیے گھر کا بندوبست کر دیا انہوں نے، ماں کا علاج بھی کرا دیا، بچوں کو بھی اسکول داخل کرا دیا، اس لڑکی کو اسکول داخل کرا دیا۔ تو آپ لوگ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کرو، شاید کسی ایک کا بھلا ہو جائے۔ ہمارے ارد گرد بہت فیض پوش لوگ ہیں، آپ کو معلوم ہے یہ جو حالیہ بجلی مہنگی ہوئی ہے، اب تک 30-35 جو لوگ ہیں نا خودکشی کر چکے ہیں، خود بھی مر گئے ہیں، اپنے بچوں میں مار چکے ہیں۔ کتنا برا حال ہے، اس کا قصور ہم بھی ہوں گے۔ ہم سے پوچھو گی آپ کے ارد گرد یہ حال ہو رہا تھا، لوگ خودکشی سے مر رہے تھے، فاقوں سے برا حال تھا، عزتیں لوٹ رہی تھی، آپ لوگ کیا کر رہے تھے؟ بس آپ سے اتنا سوال ہے، اپنے بچوں کے ذریعے صدقہ خیرات کرائیے تاکہ بچوں کو عادت پڑے۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔